खुदा अक़दस के खूबसूरत और फतेहमंद नाम में आज सुबह आप सबकी सलामती हो। आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावन की शुक्रगुजार हूँ कि खुदावन ने आज का ये दिन हम सब की ज़िंदगी में बख्शा कि हम उसकी वलादत की खुशी को यहाँ पर मना सकें। और आज जो कि दिन है कि हम मनाने को हैं कि मसीह यसू आज के दिन चढ़नी में आया, और वो चढ़नी में नहीं है बल्कि वो आसमान पर है, और अब वो एक ही दफ़ा आएगा बादशाही के लिए, और हम उस यादगारी को मनाएंगे कि किस तरह मसीह यसू हमारी खातिर चढ़नी में आया। आइए हम बाकायदा तौर पर इबादत का आगाज़ करेंगे। खुदावन की शुक्रगुजारी करना शुरू कर दें। हर एक ज़ुबान खुदावन के हुजूर खुले, उसकी शुक्रगुजारी करें, खुदावन का शुक्र करें। खुदावन तेरी तारीफ हो, तेरी तमजीद हो। रब्बुल अफ़वाश तेरी शुक्रगुजारी करते हैं यहोवा पाक खुदा, तुझे इस लायक खुदावन है कि तेरी प्रस्तिश की जाए, तेरी तमजीद की जाए। खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावन, इस लायक तो ना थे खुदावन, लेकिन तूने इस लायक समझा है खुदावन, अपने बेटे और बेटियां बना लिया है खुदावन। मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावन कि तू हमसे इस कदर प्यार करते हैं खुदावन कि तू अपने बेटे को हमारी खातिर दे दिया खुदावन। मैं तेरी शुक्रगुजार हूँ खुदावन। दुआ करते हैं आज के सारा दिन में तो हमारे साथ होना है खुदावन, तेरी प्रेजेंस को यहाँ पर मांगते हैं खुदावन। जो भी प्रेसिश है खुदावन हम करें तेरे नाम को खुदावन, उससे जलाल मिले खुदावन। दुआ करते हैं कलाम के लिए भी, आज का कलाम हम सब की जिंदगियों के लिए होया खुदावन। और दुआ करते हैं खुदावन जो लोग अभी तक नहीं आए खुदावन तुझे खुदावन दुआ करते हैं, इल्तिजा करते हैं ताकि वो बहुत जल्द आ सके और खुदावन तेरी हैकल में आकर तेरी तारीफ तेरी तमजीद करने वाले बन सके खुदावन। मैं तेरी बेहद शुक्रगुजार हूँ खुदावन, तू हमारी खातिर है खुदावन, तूने अपने बेटे को दे दिया खुदावन। तेरी बड़ी शुक्रगुजारी हो। आज के तमाम हिस्सा में तो हमारे साथ होना है खुदावन, तुझसे दुआ करते हैं खुदावन। साउंड सिस्टम के लिए दुआ करते हैं खुदावन, तेरे हाथ को मांगते हैं खुदावन। क्वाइट के लिए भी खुदावन, जब हम प्रस्तिश करते हैं खुदावन तो हमारे गलों को साजों को छूना हर एक के साथ होना। मसीह यीशु के नाम में दुआ मांगते और पा लेते हैं। आइए हम क्वाइट के साथ मिलकर खुदावन की प्रस्तिश करेंगे और खुदावन के नाम को जलाल देंगे। बादशाह को सजदा करने आए हैं। लिटरली वो समझ रहे थे कोई फिजिकली जो बादशाह पैदा हुआ है जो दुनिया पर हुकूमत करेगा, लेकिन कलाम ये बताता है कि ये बादशाह जो पैदा हुआ है वो आसमान और जमीन में हुकूमत करेगा। वो आसमान और जमीन का बादशाह है। आमीन। मिलकर गाएं, मशहूर गीत है, कोई मुश्किल गीत नहीं है, मेरे साथ गाइएगा। बादशाह है, बादशाह है, जाओ तख्त लगाया, जाओ बादशाह है, तख्त लगाया, बादशाह है, तख्त लगाया, बादशाह है, तख्त लगाया। चलने में आ रहा है बादशाह, जाओ जाओ बादशाह है, तख्त लगाया है। नदियों को दिखा उसी का इंतजार, उसका है जल से पूरा इख्तियार। नदियों को दिखा उसी का इंतजार, बादशाही का उसका अंत नहीं। बादशाही का
मिसाल किया गया तारे ने दिखाया वही निशान इसका नाम मिसाल किया गया दुनिया में चमका वो नूर बन के कदमों में उसके दोनों दिखाया है बाप का बेटे ने दिखाया है जलाल खुदा ने अपना दिखाया है वक्त लगाया है बादशाह आया है बादशाह आया है वक्त लगाया है बादशाह आया है वक्त लगाया है जलाल खुदा ने अपना दिखाया है वक्त लगाया है बादशाह आया है वक्त लगाया इसका नज़र से पूरा बादशाही का उससे अंत नहीं बादशाही का उससे अंत नहीं दाऊद के तख्त का वही बादशाह चलने में आया है वक्त लगाया है बादशाह आया है वक्त लगाया है। फर्स्ट जवेद को बुलाऊंगी, वो आएंगे और कलाम के लिए दुआ करेंगे। कदूस खुदावन बादशाहों के बादशाह, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, कायनात की बहरोबर के बादशाह, हम सब के ज़िंदा खुदावंद खुदा, हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद पाक खुदा, तू जो नहायत बुज़ुर्ग है, तेरा खासा हमेशा खुदावंद खुदा रहम फरमाना है। तेरे फजल के लिए जो हम सब के लिए काफ़ी है, आपकी शुक्रगुजारी बजा लाते हैं। खुदावंद उस फजल के लिए जो आपने बनी आदम पर और उसकी पूरी नस्ल पर किया कि तू खुदावंद अर्श को छोड़कर फर्श पर आ गया। और आए खुदावंद पाक खुदा, आज के दिन खुदावंद खुदा, तूने बनी नो इंसान को, इंसान की पर खुदावंद गुनाह की गुलामी से आज़ाद कर दिया। आपकी शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद तेरे सिवा ना आसमानों में कोई ऐसा है, ना कोई ज़मीन पर, ना कोई ज़मीन की इंतहा में ऐसा जो पर खुदावंद तेरे जैसा पर खुदावंद मोहब्बत से बरा हो। क्योंकि खुदावंद पाक खुदा, दुनिया के माबूद
लहू मांगते हैं, लेकिन आए खुदावंद खुदा, तूने अपने बेटे को देकर और उसके लहू को देकर हमें मूल ले लिया, और खुदावंद पाक खुदा, तूने हमारा फिद्या देकर हमें गुनाहों की गुलामी से आजाद कर दिया। आए खुदा, तेरे कलाम के लिए मेहनत करते हैं, जो हमारे जान जान बंद बंद गुर्दे को जुदा करके गुजर जाता है। पेरे खुदा पाक खुदा, तेरे कलाम के लिए पेरे खुदा ये सुनासी जो हमारी हड्डियों को ताजगी बख्शता है, आपकी शुक्रगुजारी करते हैं और मिन्नत करते हैं खुदावंद, आज का जो कलाम हमारे लिए हो बाइसे बरकत आए। खुदावंद पाक खुदा, आपके बंदा को जिसके वसीले से हम तेरे कलाम को सुने, आए अजीम खुदा, उस पर तेरे रूह के गहरे मसा को मांगता हूँ, तेरी पाक राहबरी रहनुमाई को मांगता हूँ, आपके कंट्रोल में देते थे पेरे खुदावंद तेरे बंदा को, ताकि पेरे खुदावंद जब वो कलाम सुने तो पेरे खुदा न महज सुने, बल्कि खुदावंद उस कलाम को सुनने के बाद पेरे खुदावंद हम अमल करने वाले ठहरें। ये दुआ आपके अजीम जलाली बुजुर्ग बबरकत यीशु नाम में मांग कर पाते हैं, आमीन। खादम को जोरदार तालियों में वेलकम करेंगे। गुड मॉर्निंग विद दिस स्पेशल डे, मैरी क्रिसमस। आप सबको ग्रेस बाइबल फेलोशिप चर्च टीम, चेयरमैन, चीफ पैटर्न और पास्टर सैम की तरफ से बड़ा दिन मुबारक हो। आज के दिन तो पूछना नहीं बनता कि कौन खुश है, क्यों जी? सारे खुश हैं जी। चले आइए और ज्यादा खुशी हासिल करने के लिए खुदा के कलाम की तरफ अपना ध्यान लगाएं। कलाम अक़दस में से हम जिस खास नुक्ता पे काफी हफ्तों से बात कर रहे हैं वो है जी डिविनिटी इन ह्यूमैनिटी, और उसमें जो उसका थीम है वो है ड्यूल नेचर या ड्यूल नेचर। मैंने इस पूरी सीरीज में फरिश्तों को, मजूसियों को, गडरियों को और बाकी जो कांग्रीगेशन या जो वहाँ पे हमें लोग नजर आते हैं, इस सिचुएशन में मैंने इसको डिस्कस नहीं किया, बल्कि हम नविश्तों पे, पुराने अहदनामे और फिर खतूत में खुदावंद के आने के मकसद को देखते रहे। लेकिन रात को मेरे ख्याल में, सोच में खुदावंद ने ये बात डाली कि हमें इन बातों को भी रिपीट करना है, इनमें भी और बहुत सारी बरकतें जो है वो हमारे लिए पड़ी हैं। तो आइए एक खास सिचुएशन, एक खास जो समा है, जो बच्चे को पता है, आप प्रोग्राम्स में देखते हैं, टेबलो में देखते हैं, और फिर क्रिसमस जो ड्रामा किया जाता है, एक्ट किया जाता है, उसमें भी ये करैक्टर आपको नजर आते हैं। आई होप जो खुदा ने मुझे दिया है आप इस पैसेज में से और ज्यादा गहरी बरकत हासिल करेंगे, आमीन। आइए कलाम अक़दस में से मेरे साथ निकालिएगा मुकद्दस लूका तबीब का इंजीली बयान। मुकद्दस लूका तबीब की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की इंजील, उसका 2 बाब और उसकी 8वीं आयत से तिलावत करेंगे। कलाम अक़दस में लिखा है, उसी इलाका में चरवाहे थे। यानी किस इलाका में? अगर आप 4थी आयत ऊपर से पढ़ें, बस यूसुफ भी गलील के शहर नासरत से दाऊद के शहर बैतलहम, यानी बैतलहम में चरवाहे थे, जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की, भेड़ों की, चौपाइयों की, बकरियों की निगहबानी कर रहे थे। और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी। What was the news? The good news क्या है कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनंजी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद, और उसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को
कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। ये नविश्ता पहले भी बोल दिया गया था। और यकायक सडनली अचानक उस फरिश्ता के साथ वो अकेला आके पैगाम देता है, लेकिन साथ में आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हम्द करती और ये कहती जाहिर हुई कि आलमे वाला पर यानी हेवनली प्रस्तिश खुदा की तमजीद हो, और जमीन पर भी, और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुलह। खुदा के इस जिंदा कलाम के पढ़े, सुने, समझे और अमल किए जाने पर खुदा की बरकत हो। जी, आप इस हवाले से पहले वाकिफ हैं। उस इलाका में यानी बैतलहम में जो एक छोटी बड़ी पहाड़ियों का एक सिलसिला था, यहूदिया और यरूशलेम और फिर बैतलहम, छोटी बड़ी पहाड़ियों का एक सिलसिला था। और इस मौसम में, दिसंबर में, वहां पर कई बार ज्यादा ठंड होती है और वहां पे सितंबर से ही सर्दी शुरू हो जाती है। ठीक है, तो उस सर्दी के मौसम में जाड़ों में मैदानों में चरवाहे अपनी भेड़ बकरियां कई कई दिनों के लिए ले जाते थे। ये हमारी ड्यूटी नहीं है कि हम सुबह 8 बजे गए और 5 बजे छुट्टी। ये नॉर्दर्न एरिया में जाएं तो ये पेशा अभी भी है। तो वो बताते हैं, कई दफा मेरी बात हुई जब मैं कभी ऐसे जाऊं तो वो बताते हैं, जो चरवाहे के डरी होते हैं, बताते हैं कि हम अपने घरों से पहाड़ों से नीचे जब आते हैं भेड़ों को चराने के लिए, तो हम 15-15, 20-20 दिन जो है वो ऐसे घर से बाहर रहते हैं। ये चरवाहे भी अपने घरों से, शहर से, आम लोगों से बाहर थे, सेपरेट थे, मैदानों में, दूर इलाकों में जहां पे आबादी नहीं है, वहां पर ये अपने अपने गल्ला की क्या कर रहे थे, निगहबानी। तो ये अपने गला की निगहबानी कर रहे थे और खुदावन का जलाल इनके चौगिर्द चमका। अपनी सिचुएशन में बैठे होना, अपनी ड्यूटी पर होना, और मैं कहूंगा सख्त ड्यूटी, ये ड्यूटी और ये करैक्टर और ये प्रोफेशन, ये पर्सन बाइबल का एक टाइटल पर्सन है, गडरिया, चरवाहा। पैदाइश की किताब से मुकाशफा तक आपको चरवाहा नजर आएगा। वो खुदा के बंदों की सूरत में है, अब्राहम या मूसा या दाऊद या कोई और शख्स, फिर सबसे बढ़कर यीशु मसीह खुद वो कहता है कि मैं अच्छा चरवाहा हूं। खुदावन इस प्रोफेशन को, इस पर्सनैलिटी को, इसके करैक्टर को पसंद करता है। इसलिए कई बार उसने कहा कि मैं इस्राएल का चरवाहा हूं, मैं भेड़ों का चरवाहा हूं, मैं अपने लोगों का चरवाहा हूं। लीडर, और ऐसा लीडर जो भेड़ों और बकरियों की जैसे कोई फिक्र करता है। जो जानवर हैं, यहां पे इंसानों को संभालना, उनको सेट करना, उनको मैनेज करना मुश्किल होता है। जानवरों को, जिनको हमसे कम अकल दी गई है और हम जैसे वो जज्बात नहीं रखते, हम जैसे सफात नहीं रखते, उनको कंट्रोल करने के लिए एक ऑनेस्ट, एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन चाहिए जो उनकी फिक्र करे, जो उनके चारे की फिक्र करे, उनके पानी की फिक्र करे, उनकी केयर करे। मैदानों में, उजाड़ों में और बेअबानों में और पहाड़ों में जब उनको चराने जाए तो मुख्तलिफ खतरात से उनको बचाए। खुदा का बंदा ज़बूर नवीस 23 ज़बूर में इस पर्सनालिटी को बहुत ही क्लियर करता है, बिकॉज वो खुद जो था वो एक चरवाहा था। उसको चरवाहे की रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी जो केयरिंग है वो पता है।
اس لیے وہ اپنے خداوند کو چرواہے سے تشبیہ دیتا ہے اور وہ کہتا ہے خداوند میرا چوپان ہے. اور اچھا چوپان جو ہے وہ کہتا ہے کہ وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں چراتا ہے, وہ مجھے راحت کے چشموں کے پاس, ڈینجرس جگہوں پر. چشمے جو ہیں پہاڑوں سے جب نکلتے ہیں تو وہاں پر خاردار پتھر ہیں, عجیب سی جو ہے وہ جگہیں ہوتی ہیں جہاں پر چرواہا اپنی بھیڑوں کو ایک ایک کر کے جا کر ان کو پانی پلاتا ہے. تو بات کرنے کا مقصد کہ یہ لوگ جو چرواہے ہیں اپنی ڈیوٹی دے رہے ہیں, خداوند کا جلال کیوں انہی کے چوگرد چمکا, رسپانسبل ہوتے ہوئے اور سیپریٹ ہیں دنیا کی باتوں سے, میڈیا سے, ہیں جی, دنیا کی شان و شوکت سے, رونق سے, بازاروں سے, لنک روڈ سے, ہیں جہاں پر ہم پھنسے رہتے ہیں. وہاں پر اگر کسی کو پیغام ملے نا اچھا عبادت پہ آنا ہے تو وہ کہے گا اچھا میں بازاروں ہو کے آ رہے ہیں. یہ ایسا کوئی عذر ہی نہیں پیش کر سکتے. میں کہتا ہوں اگر کسی بادشاہ کو یہ پیغام ملتا کہ جاؤ یہ جا کے بتاؤ کہ جہان کا منجی پیدا ہوا ہے, تو اس نے آگے سے ریکال کر دینی تھی وزیر کو اور اس نے ساری کمینہ کو بتانا تھا جاؤ جا کے بتاؤ, خود اس نے اپنے بیڈ پہ لیٹے رہنا تھا. اس نے ان لوگوں کو خبر دی جو رسپانسبل ہیں, جو خطروں کا سامنا کرتے ہیں, جو اندھیروں میں رہتے ہیں, ان پر خداوند کا نور ایسا چمکا, ان کے چوگرد ایسا چمکا کہ وہ اس رات کے اندھیرے میں ایک حقیقی اور آسمانی جلال سے بھر گئے. اس کا جب میں کراس ریفرنس دیکھ رہا تھا تو بہت ساری ریفرنس ملے. ایک ریفرنس مجھے ملا کہ جب موسیٰ خدا کا بندہ, دا گریٹ لیڈر, اولڈ ٹیسٹامنٹ کا, اسرائیل کا پہلا اکلوتا بڑا لیڈر, جب خداوند کا جلال اس پر چمکا نا تو لکھا ہے کہ وہ اپنے سسر یترو کی بھیڑیں ہی چرا رہا تھا. چرواہا یعنی یہ یاد دلاتا ہے کہ جب قوم کو خبر سنانی ہے مصر سے رہائی کی تو وہ ایک چرواہے کو چنتا ہے, اور یہ اب دوبارہ ریمائنڈ کراتا ہے کہ جب پوری دنیا کو خبر سنانی ہے تو پھر وہ چرواہے کو سلیکٹ کرتا ہے. آمین. تو اس لیے چرواہوں کا کریکٹر ہے, نہیں تو ہم تو ان سے نفرت ہی کرتے ہیں. ان کے کپڑوں پہ گوبر لگا ہوتا ہے, یہ عام گندے کپڑے کئی دفعہ چینج بھی نہیں کر سکتے گھر بار بار آ کر. خداوند کا جلال ان کے چوگرد چمکا. یہ کیسا جلال تھا کہ وہ ڈر گئے. اس سے پہلے کبھی انہوں نے ایسا جلال, ایسی خبر, ایسی نیوز نہیں سنی. خوشی کی خبر کیا تھی کہ آپ کی سیلری بڑھ گئی ہے, آپ کو 4 دن کی چھٹی مل گئی ہے, جائیں آرام کریں. کون سی خبر تھی؟ دا گریٹ نیوز. ایسی خبر کبھی انہوں نے کسی بادشاہ کے بارے میں نہیں سنی تھی, کسی منجی کے بارے میں نہیں سنی تھی. اسپیشل ان لوگوں کو یہ خبر سنائی گئی. سیموئیل کی کتاب میں اگر ہم دیکھیں تو اس کانٹیکسٹ میں لکھا ہے کہ اسی علاقہ میں, کون سا علاقہ تھا؟ بیت لحم. کون سا علاقہ تھا؟ میں بھی نیند آ رہی, کون سا علاقہ تھا؟ بیت لحم. بیت لحم میں 1000 سال پہلے ایک بادشاہ کی, ایک لیڈر کی, ایک کنگ کی خبر سنائی گئی. سیموئیل کو اس نے کہا, خدا نے اس سے کہا کہ جا اور بیت لحم, یسی بیت لحمی کے گھر جا اور اس کے بیٹے کو بادشاہ ہونے کے لیے مقرر کر. غور کیجیے گا, جب وہ فزیکلی دنیاوی بادشاہ کو چنتا ہے تو نبیوں کو مقرر کرتا ہے. اپریسیشن ہے, رسپیکٹ ہے. لیکن جب وہ کنگ آف دا کنگ کی نیوز دیتا ہے تو نہ وہ کسی نبی کو, نہ کسی کاہن کو, نہ کسی بادشاہ کو, بلکہ گڈریوں کو چنتا ہے کہ وہ اس خبر کو سنائیں. آمین. خداوند کا جلال اس لیے ان کے چوگرد چمکا کہ وہ اس سچویشن میں خداوند کے نور کو, جلال کو دیکھ سکے.
اگر خداوند کے جلال کی ہم تھوڑی سی سمری کریں، اس کا خلاصہ کریں، تو انہوں نے وہ نورانی فرشتے جو آسمان سے اترے تھے ان کو دیکھا ہے، اور آگے لکھا ہے خداوند کا جلال، کیونکہ وہ خدا کے فرشتے تھے اس لیے خداوند کا جلال. خداوند کا جلال، ایسا جلال، ٹھیک ہے، جو خدا کا جلال ہے، جس کو موسیٰ نے بھی دیکھا ہے، نبیوں نے بھی دیکھا ہے، اس سے بڑھ کر گڈریوں نے بھی آج دیکھ لیا ہے کہ خداوند جو جلال، حشمت اور قدرت، الوہیت سے بھرا ہوا ہے، وہ عام لوگوں پر اپنے جلال کو ظاہر کرتا ہے. ترجمہ کرنے والا کہتا ہے کہ چمک جلال کا مطلب ہے تعریف، اعزاز، جلال، ستاروں جیسی چمک، عظمت، فضیلت، برتری، وقار، فضل، عظمت، یہ ساری چیزیں مل کر خداوند کا جلال ہے، اور وہ ان لوگوں پر ظاہر ہوا. ان کے چوگیت چمکا، نہایت ڈر گئے، مگر فرشتہ نے ان سے کہا ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی. ابراہم سے کیا ہوا وعدہ، نوشتوں میں لکھا گیا بیان آج کے دن پورا ہو گیا، جب یہ نور گڈریوں پر، چرواہوں پر چمکا تو وہ نوشتوں کی تکمیل تھی جس کا انتظار کرتے کرتے نبی، کاہن، بادشاہ، خدا کی قوم اس دنیا سے چلے گئے. وہ دیکھنا چاہتے تھے یہ جلال، وہ یسوع کو دیکھنا چاہتے تھے. جب انہوں نے روح میں دیکھا تو وہ اتنے خوش ہوئے. داؤد نے خداوند کو روح میں دیکھا، خدا کے نبیوں نے، یسایہ جیسے نبیوں نے خدا کو پیدا ہوتے ہوئے روح میں دیکھا کہ ایک بیٹا پیدا ہوگا. لیکن انہوں نے حقیقت میں، ریالٹی میں، اوریجنل یسوع مسیح کو، اس کے جلال کو چرنی میں جا کر دیکھا. خوشی کی بشارت دیتا ہوں. کیا خوشی کی خبر ہے کہ آج داؤد کے شہر میں یہ بھی نوشتہ ہے، یہ بھی پیشین گوئی ہے کہ داؤد کے شہر میں وہ پیدا ہوگا. میکا نبی کہ داؤد کے شہر میں وہ پیدا ہوگا اور وہ تمام جہان کا منجی ہوگا، یعنی مسیح خداوند. جب یہ گڈریے بھیڑ بکریاں چرا رہے تھے، اس وقت جو کنگ تھا وہ کیسر تھا. پلیز، وہ کیسر تھا، اور یہودیہ کا بادشاہ ہیرودیس تھا. ٹھیک ہے جی، اس کی حکومت تھی. ان کو ایک ایسے بادشاہ جو نجات دینے والا ہے اس کی خبر سنائی گئی. جو رومن امپائر بادشاہ کنگ ہوتے تھے، لوگوں کو کنٹرول کرتے تھے، وہ اپنی اتھارٹی، اپنے اختیار سے لوگوں کو باؤنڈ کرتے تھے، قانون کے اندر، شریعت کے اندر، سسٹم کے اندر، اپنا ٹیکسز کے اندر، ساری چیزوں میں ان کو باندھ کر رکھتے تھے تاکہ وہ ان کے فرما بردار رہیں. دس از دا ون کنگ، دس از دا سیویئر. ایک ایسا نجات دہندہ آیا ہے جو لوگوں کو باندھنے، باؤنڈ کرنے نہیں، بلکہ ان کو آزاد کرنے اور نجات دینے آیا ہے. آمین. یہ ان کے لیے نجات کا پیغام تھا. ٹھیک ہے، مننجی کا مطلب ہے نجات دینے والا، اور اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہے کہ تم ایک بچہ کو کپڑے میں لپٹا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے. پچھلے ایک سرمن میں کسی جگہ میں نے شیئر کیا کہ رومن امپائر کیسر اگسٹن نے یہ حکم جاری کیا کہ نام لکھوائے جائیں، اور گورنمنٹ جب کسی ایسے قانون کو پاس کرتی ہے تو وہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ بھی کرتی ہے. آج ہمارے ملک میں بھی ایون ہم منارٹی ہیں، پھر بھی آپ دیکھیں کہ بہت ساری سجاوٹیں ہوئی ہیں، ایسی بسیں چلائی گئی ہیں، ڈیکوریشن والی بسیں، اور ایسا سما نظر آتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ ہمارے ساتھ اس کرسمس میں شریک ہے. رومن امپائر یسوع کی پیدائش میں شریک نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے یسوع کو کہیں کوئی کمرہ، کوئی جگہ نہیں دی کہ وہ جا کر وہاں پر رہ سکے. ہم نے پچھلے ہفتوں میں بات کی تھی، پریگننٹ عورت آخری دنوں میں اتنا ہی قانون سخت تھا کہ عورتوں کو پتہ ہوتا ہے، اور آج کل ڈاکٹر بتا رہے تھے، اس وقت دائیاں بتاتی تھی کہ بھئی یہ ٹائم ہے، تو اس خاص وقت میں ٹریول کرنا، یا تو وہ کیسر
یا اگسٹین کا حکم تھا یا وہ حاکموں کے حاکم میرے خدا کا حکم تھا کہ مریم نے وہ سفر کیا. بٹ وہاں پر نہ رومیوں نے کوئی کمرہ جگہ دی، نہ کاہنوں نے جو شریعت کے بڑے ٹھیکیدار تھے، بڑے پابند تھے، جو مسیحا کا آلریڈی ویٹ کر رہے تھے، انہوں نے بھی ہیکل میں، کسی برآمدے میں، کسی جگہ پر، کسی مسافر خانے میں مسیح کو جگہ نہیں دی. نہ مذہبی لوگوں نے، نہ سیاسی لوگوں نے، نہ عام لوگوں نے. تھے جڑے گیسٹ ہاؤس ہوندے نے، جاگے بھائی، جو گیسٹ ہاؤس ہوتے ہیں وہ بھی ختم، بند. لکھا ہے کہ ان کے لیے سرائے میں جگہ نہ تھی. جو آسمانوں کا مالک، آسمانوں کو بنانے والا ہیں جی، وہ زمین پر جب آتا ہے تو اس کے پیدا ہونے کے لیے خاص جو جگہ ہے وہ کیا ہے جی؟ چرنی.